पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की बाराको की यूनियन कौंसिल में। आज अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। इमरान खान के 190 मिलियन पाउंड में जो 2 जायदादें थी उनकी नीलामी आज होने जा रही है। इमरान खान इस केस में मरकजी मुलजिम हैं। 190 मिलियन पाउंड में इमरान खान साहब को 14 साल सज़ा और बुशरा बीबी को 10 साल की सज़ा हुई है। सोशल मीडिया पर यह खबरें चल रही थी कि बन्नी गाला जो इमरान खान का घर है 300 कनाल का, कि वो सेल होने जा रहा है या नहीं, इस हवाले से भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इस वक्त ये 4 घंटे से ये नीलामी की खबर जो है वो चली, फिर नीलामी यहाँ पर कोई बोली लगाने के लिए नहीं आया, कोई गाग नहीं मिला। इदरीस अब्बासी सीनियर साफ़ी मेरे साथ मौजूद हैं। इन्होंने गुज़श्ता दिनों जो मलिक रियाज साहब की पिछले वीक में जो ज़मीन जायदाद नीलाम हुई उस हवाले से भी इन्होंने नैब में जाके कवरेज किया, आज यहाँ मौजूद हैं। भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया। पहले ये बताइएगा कि आज क्या नीलाम होने जा रहा है, जो कहा जा रहा है कि बन्नी गाला जो गैर मुसद्दिका इतलात हैं, इस हवाले से बताइएगा। बहुत शुक्रिया भाई साहब। मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर करूँ, बनी गाला जो है वो यहाँ पर नीलाम नहीं हो रहा। बेसिकली ये एक ही मौजा है जिसकी 2 जगह हैं। मौजा मोड़ा नूर है इस्लामाबाद का, जो अगर आप जो यहाँ इस्लामाबाद के रिहायशी हैं उनको पता होगा। आप जब रावल डैम से पार्क रोड के ऊपर चढ़ते हैं तो बैरिया एनक्लेव वाली एक जगह आती है, अंदर रोड जाता है, बैरिया एनक्लेव की बैक साइड लगती है और पार्क व्यू सिटी है, उसके ऑपोजिट साइड पे ये मोड़ा मौजा नूर है, जिसकी 2 जगह हैं। एक तो है 405 कनाल की जगह है और एक है 248 कनाल की जगह। एक मलकियत है मलिक रियाज की और एक मलकियत है फरागोगी की। अब इस सारी चीज का मैं एक छोटी सी चीज क्लियर कर दूं। जो इश्तिहार जारी हुआ है उसमें ये चीज एक लिखी है कि सरकार बनाम इमरान अहमद खान न्याजी, और आगे एक लफ्ज लिखा हुआ है वगैरह। वगैरह का मतलब ये है कि दीगर जो मुलजिमान इस केस में शामिल हैं। और ये केस कौन सा है? ये है अलकादिर ट्रस्ट केस 190 मिलियन पाउंड, जिसमें इमरान खान को 14 साल की सजा और बुशरा बीबी को 10 साल की सजा। बिल्कुल, उस केस में उनको सजा हो चुकी हुई है और वो ऑलरेडी इस वक्त जेल में है। उसी केस में मलिक रियाज भी इश्तिहारी हैं, उसी केस में फरागोगी इश्तिहारी हैं, उसी केस में जुल्फी बुखारी भी इश्तिहारी हैं, और तमाम तर जो मुलजिमान इश्तिहारी हैं उनकी जायदादों को मुंजमद कर लिया गया है, जब्त कर लिया गया है। और अब चूंकि वो लोग नहीं पेश हो रहे, तो जब मुंजमद जायदादें होती हैं कोर्ट के थ्रू ऑर्डर के जरिए उनको अब आगे जो है वो इस तरह ऑक्शन के जरिए सेल करने का अमल शुरू किया गया। पिछले दिनों जो मलिक रियाज की बैरिया टाउन पिंडी इस्लामाबाद की जो प्रॉपर्टीज थी उनको सेल किया गया। आज जो है वो मलिक रियाज और फरागोगी की जो जमीन थी उनको जो है वो सेल करने का अमल, जिसके लिए 11 बजे का वक्त दिया गया था और तकरीबन 4 बजे का वक्त हो चुका है। ना तो यहाँ पर कोई खरीदार आया है और ना ही यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर उज़ैर अली खान, जिनकी सरबराही में यहाँ पर ऑक्शन होनी थी, वो यहाँ पर आए, और ना ही कोई सीडी। जो वाज़े तौर पर हमारे सुनने वाले नाज़रीन को बताएं, जो बन्नी गाला के हवाले से सोच रहे थे कि गालबन वो सेल हो रही है, जो 300 कनाल अराजी है, उसका तो खैर केस कोई नहीं है। नहीं, वो बनता नहीं है ना। वो देखें, वो चीज क्यों सेल होगी जब एक चीज आपके केस में कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करती? जो जमीन कोई अराजी आपके केस में एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो कैसे सेल होगी? सिर्फ और सिर्फ चूंकि ऑक्शन की उस पर लिखा हुआ है इमरान अहमद खान न्याजी, तो लोगों ने ये तासुर शायद ले लिया कि शायद बनी गाला सेल हो रहा है, तो उस वजह से एक सोशल मीडिया पे हाइप क्रिएट होगी कि बनी गाला को शायद ऑक्शन किया जा रहा है, बनी गाला को सेल किया जा रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मुख्तलिफ एक अराजी है जो बनी गाला की बैक साइड लगती है। उस साइड से आके आपकी जो पार्कव्यू सिटी और बैरिया एनक्लेव है, उसका जो बैरिया एनक्लेव की मौजा है, कितने कनाल है इस जमीन? एक ही मौजा है, मौजा मोड़ा नूर इसको कहा जाता है इस्लामाबाद का, और वहां पे एक अराजी है 248 कनाल और 8 मरले की, और एक अराजी है 405 कनाल 3 मरले की, जो एक मलकियत है फरागोगी की और एक मलकियत है मलिक रियाज साहब की। और दोनों की जो है वो जब्त होने के बाद आज ऑक्शन का अमल जो है वो किया जा रहा है। ना तो इसका कोई बनी गाला से लिंक है, और जो 190 मिलियन पाउंड केस है उसमें भी कहीं बनी गाला का जिक्र नहीं है, तो वो क्यों जो है वो होगी? जो तासुर एक आ रहा है, जो सोशल मीडिया पे खबरें गर्दिश करी वो बेबुनियाद है। और एक और चीज, नैब ने भी इस चीज की तरदीद जारी कर दी है कि इमरान खान ने, चूंकि उन्होंने 190 मिलियन पाउंड केस में सरेंडर कर दिया था, उनके बनी गाला हाउस से नैब ने का कोई लेना देना नहीं है। नैब सिर्फ इश्तिहारी मुलजिमान की हद तक और उनकी प्रॉपर्टीज को जब्त करके जो है वो मुंजमद करके ऑक्शन कर रहा है। और ये आज नैब ने जो नैब जराए से जब हमारी ये बात हुई तो उन्होंने इस चीज का इकरार किया कि हमारा बनी गाला से कोई सरोकार नहीं। भाई साहब ये बताइएगा, ये जो जमीन है मोड़ा नूर के मौजे में आती है, ये एक फरागोगी के नाम है और एक मलिक रियाज साहब के नाम है। फरागोगी यहाँ पर कैसे जमीन खरीद लेती है? सर पसे मंजर बताइएगा, कब उन्होंने खरीदी? देखें, ये जमीन जो खरीदी गई है ये कोई आज की जमीन नहीं है, ये 2018 के बाद की खरीदी हुई और 2022 से पहले, 2018 से 2022 के दरमियान ये जगह जो है वो मलिक रियाज ने भी खरीदी है और फरागोगी जो है उन्होंने भी ये जगह उस वक्त किसी टाइम पर जो है वो खरीदी है। मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं याद, ना एग्जैक्ट डेट पता है कि वो कौन सी टाइम पे इन्होंने खरीदी और किस
اماؤنٹ میں کتنی اماؤنٹ کے عوض انہوں نے خریدی، لیکن یہ اس ٹائم جو ہے وہ جگہ خریدی گئی تھی، اور ایک فراگوگی کے نام پر جگہ ہے اور ایک چونکہ ملک ریاض. جب عمران خان اقتدار میں تھے تو اسی وقت ہی یہ زمین خریدی فراگوگی نے، جو نون لیگ الزام لگاتی ہے مبینہ طور پر. از اٹ ٹرو؟ بالکل، عمران خان کے دور حکومت میں یہ جگہ خریدی گئی، ملک ریاض صاحب نے بھی خریدی، اور فراگوگی جو ہے انہوں نے بھی یہ عمران خان کے دور حکومت میں ہی، اور ان کے جب وہ وزیر اعظم تھے تب ہی یہ جگہ جو ہے وہ فراگوگی نے بھی خریدی تھی. اور اس کے بعد چونکہ وہ باہر چلے گئے تھے، کیس بنا، اشتہاری ہوئے، ایک لانگ بہت لمبی کہانی ہے جو بہت سارے لوگوں کو پتا ہے اس کے بارے میں. ابھی یہاں پر کوئی آیا نہیں ہے. اسسٹنٹ کمشنر ریونیو نے یہاں پر آکشن کرنی تھی، بولی لگنی تھی. کیا اندازہ ہے کیا ریٹ لگے گا اس زمین کا؟ دیکھیں بھائی صاحب، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کرسیاں لگی ہوئی ہیں، ٹینٹ لگے ہوئے ہیں، پراپر جو ایک آکشن کا سیٹ اپ ہوتا ہے وہ صبح سویرے کا یہاں پہ لگا ہوا ہے. اور میں تقریباً 11:15 بجے کا یہاں پہ ہوں. 11 بجے کا ٹائم تھا، میں 15 منٹ پہلے کا یہاں پہ موجود ہوں. ابھی 4 بجے کا وقت ہو گیا، تقریباً 3-4 گھنٹے ماں سوائے کہ ہم میڈیا والے جو کچھ چند لوگ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ کوئی باہر کا کوئی بندہ نہیں ہے یہاں پہ. باہر صرف میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی سب، ہم میں بھی اس انتظار میں ہوں کہ جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں عزیر علی خان، جن کی سربراہی میں یہاں پہ آکشن ہونی تھی، وہ آئے تھے یہاں پر. وہ آئے، پیچھے دفتر میں بیٹھے رہے، کچھ گھنٹہ ڈیڑھ بیٹھے رہے، چائے پانی کی، اور وہیں سے چلے گئے. نہ یہاں پر پنڈال میں آئے جہاں پہ آکشن ہونی تھی، نہ اس کے بعد جو ہے وہ یہاں پر کچھ عمل ہوا، نہ کوئی سرکاری عملہ آیا. تو اس لیے آکشن نہیں ہوئی. تو ابھی بھی انتظار میں ہے کہ شاید کوئی آکشن ہو جائے. 4 بجے کا ٹائم تک، 4 بجے تک ویسے سرکاری ٹائم ہوتا ہے. سر ابھی کیا اطلاعات ہیں؟ آج اگر کلائنٹ نہیں آتے، گاگ نہیں آتے، بولی نہیں لگتی تو پھر سے پروسیس شروع ہوگا، پھر سے آکشن ہوگا، پھر سے اس کے بعد ایک تاریخ مقرر کی جائے گی کہ شاید ہم آکشن کرا سکیں، اور پھر اس کے بعد شاید کوئی نئی ڈیٹ دے دی جائے کہ ہاں فلانی ڈیٹ، جس طرح یہ آج کی تاریخ تھی، ٹائم متعین کیا گیا تھا اور وقت متعین کیا گیا تھا کہ شاید اس ٹائم پہ کی جائے گی، لیکن وہ نہیں ہو سکا. اب دیکھتے ہیں کہ آج کی جاتی ہے کہ نہیں. ٹائم کے بعد بھی کی جا سکتی، سرکاری ٹائم تو 4 بجے تک تھا، لیکن ابھی 4 بجے کے بعد شاید ممکن ہو کہ شاید کر لیں، لیکن اثرات کوئی لگ نہیں رہے. باہر کا کوئی ایسا کوئی بندہ یہاں پر ابھی تک آیا نہیں. آپ بولی تو نہیں لگانے جا رہے؟ نہیں یار بھائی، میں کتنے بولی لانی ہے، میں پھنسنا تو نہیں ہے. میرے ساتھ حیدر سعید موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہیں، جیل عمر بھی گئے ہیں، متعدد بار گرفتار ہوئے ہیں، ایف آئی اے نے بھی ان کو اریسٹ کیا ہے. آج یہاں پر دیکھنے آئے ہیں اور ٹویٹر پہ لمحہ بلمحہ آپ کو آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ کون آ رہا ہے خان صاحب کی زمین خریدنے، فراگوگی کی اور عمران ریاض صاحب کی. آپ حیدر سعید صاحب بتائیے گا، کوئی پراپرٹی خریدنے تو نہیں آیا آج یہاں پر؟ ارادہ تو ہے خریدنے کا. اب دیکھتے ہیں بولی شروع کتنے سے کرتے ہیں. اگر اپنے استطاعت میں ہوئی 1-2-4 ارب کی تو کوشش کریں گے اس میں انویسٹ کر دیں. زمین بڑی اچھی ہے جو فراگوگی کی، تقریباً 400 کنال اور 200 کنال. اگر کیپیسٹی ہوئی تو انشاءاللہ خریدنے کی کوشش کریں. یہ بتائیے گا، آپ تو بڑے اوپن مائنڈڈ ہیں، آپ نے ہمیشہ کہا کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے. عمران خان اقتدار میں تھے تو بشرا بی بی کی جو دوست تھی فراگوگی، انہوں نے زمین لی 2018 کے بعد. کیوں؟ یار اس پہ تو میں بہت سوال پہلے بھی کیا ہے اور اس میں بدنام بھی ہو چکا ہوں. ہمارا وہ ہے کہ مطلب اگر خان صاحب کی حکومت میں کچھ نیگیٹو چیزیں تھی اس پہ بھی سوال اٹھاتے رہے. ابھی جس طرح ہو رہا ہے اب تو آپ کے سامنے ہے کہ جو چیزیں کھل کر سامنے آ چکی ہیں. خان صاحب کے ساتھ کس نے کیا وہ سب نے کھل کر آ گیا. فراگوگی نے خان صاحب جو ہیں ان کو سزا مل رہی ہے، وہ جیل میں ہیں. بشرا بی بھی جیل میں ہے. خان صاحب کے ساتھ جو حق پہ کھڑے تھے وہ لوگ جیل میں ہیں. جنہوں نے مفاد کیا ہے، جو مفاد پرست لوگ تھے، وہ آج بھی دیکھیں جیلوں سے باہر ہے، اور جیسا جنگی ترین جیسے لوگ ہو گئے وہ یاشیاں کر رہے ہیں. شکریہ. حیدر سعید میرے ساتھ موجود ہیں. ادریس عباسی صاحب سے بھی بات چیت کروائی. یہ آپ اس وقت مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت بولی لگانے کے لیے کوئی نہیں آیا. یہ صافی صاحبان بیٹھے ہیں، کچھ پی ٹی آئی کے 4-5 ورکرز ہیں. یونین کونسل باراکو میں یہ جو ہو رہی تھی بولی، کوئی نہیں، ابھی تک کسی نے بولی نہیں لگائی. بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.